अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन कराम, हमजा शहबाज की हुकूमत का धड़न तख्ता, और इस बारे में मैं पिछले 3 दिनों से आपको बता रहा हूं कि ये इंतहाई इंपॉर्टेंट केस अदालत में लगा हुआ था। ये एक इंतहाई अहम केस था। अदालत ने बिलाखिर लाहौर हाई कोर्ट से इस तरह की खबरें आना, वैसे हमने इससे पहले नहीं देखा कितनी अच्छी खबरें आएँ, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट से इंतहाई अहम और बड़ी और अच्छी खबरें आई, जिसमें हमजा शहबाज की हुकूमत बिल्कुल आज की ऑब्जर्वेशन के बाद तो फारिग हो गई है। अब फैसला महफूज कर लिया गया है। कल इस फैसले को जो है वो सुना दिया जाएगा। ये फैसला क्या है, इसका अंदाज़ा आपको ऑब्जर्वेशन से हो जाता है। कल फॉर्मली सिर्फ इस चीज़ का ऐलान होना बाकी है। ये ऑब्जर्वेशन सारी हमारी सामने पड़ी है कि री इलेक्शन होने जा रहा है। हमजा शहबाज वजीर आला कायम नहीं रहेंगे। हमजा शहबाज क्या जो इलेक्शन है वो दोबारा होने जा रहा है। आप जरा सबसे पहले ये ऑब्जर्वेशन सुन लीजिए कि आज अदालत में क्या हुआ, कल अदालत में क्या हुआ था। उसके बाद इसकी जो राय है, माहिराना राय, उसके लिए हमारे साथ सीनियर एडवोकेट भी असद अब्बास भट्ट साहब मौजूद हैं। उनके पास भी मैं जाऊंगा, लेकिन सबसे पहले आज सुने आप अदालत में हुआ क्या। इससे आपको अंदाजा होगा कि किस तरह से इनकी गेम जो है वो ओवर हो चुकी है। अब सुनिए जरा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सदाकत अली खान की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने तमाम दरखास्तों पर समाअत की। आज सबसे पहले जस्टिस सदाकत अली खान ने सदर पाकिस्तान के वकील अहमद अवैस से इस्तफसार किया, क्योंकि देखें ना, ये 63 वाला मामला तो वहां से इनिशिएट हुआ था कि आप ये बताएं कि सदर पाकिस्तान से मुतालिक जो सिंगल बेंच ने ऑब्जर्वेशन दी थी उस हवाले से आप क्या कहते हैं। अहमद अवैस ने अदालत को यह बताया कि सदर पाकिस्तान के खिलाफ जो ऑब्जर्वेशन दी गई वो आइन और कानून के खिलाफ है। इस हवाले से ना तो सदर पाकिस्तान का मौक़िफ़ सुना गया और ना उनके खिलाफ रिमार्क्स दिए गए। अहमद अवैस ने इस्तदा की कि अदालत इस हवाले से जो सिंगल बेंच ने ऑब्जर्वेशन दी थी उसको कल अदम करार दे। अदालत ने हमजा शहबाज के वकील से कहा कि बताएं सुप्रीम कोर्ट आइन के आर्टिकल 63A से मुतालिक जो फैसले का इतलाक माजी से होगा या मुस्तकबिल से। अच्छा, पूरा जो केस का एक समझने के बेस है ना, वो इसके ऊपर बनी हुई है कि वो 63A का फैसला जो आ चुका हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, उसका इतलाक माजी से होना है या मुस्तकबिल से। तो इसके ऊपर उनके वकील ने कहा, देखें जी, मैंने तो बहुत सारे हवाले दिए हैं कि जिनका इतलाक जो है वो मुस्तकबिल से होता है। हालांकि दूसरी जानब तहरीक इंसाफ के वकला ने जो दलाइल दिए हुए हैं उससे ये पता चलता है, वो कहते हैं कि नहीं जी, इसका इतलाक जो है वो माजी से होता है। अच्छा, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं और फिर मजीद बताऊं, कल की एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन थी, इसको आप सुन लें ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि अदालत के अंदर चल क्या रहा है और फैसला क्या महफूज हुआ है। लार्जर बेंच ने यह भी रिमार्क्स दिए, ठीक है, कि दोबारा इंतखाबात के बारे में सोच रहे हैं। 25 वोट निकालकर दोबारा पोलिंग की सूरत में अक्सरियत वाला जीत जाएगा। यानी कि री इलेक्शंस तो जनाब यहां से जो है वो वाजे हो रहे हैं कि हो रहे हैं। अब अगली कहानी सुने। दूसरी जानिब फिर अली जफर ने कहा कि फैसले का इतलाक माजी से होगा जो मखसूस नशिस्तों पर 5 अरकान है। अच्छा, ये एक फड्डा बना हुआ है। अली जफर ये कहते हैं तहरीक इंसाफ के इलेक्शंस जो हो रहे हैं तो उसके ऊपर जो तहरीक इंसाफ के नए 5 जो वोट्स हैं, जो नई सीटें मिल रही हैं, आप उनको भी ऐड करें। तो इसके ऊपर जस्टिस शाहिद जमील ने कहा, अब तो पूरे पाकिस्तान को पता चल चुका है, बेंच ये कह चुका है कि फैसले का इतलाक माजी से होगा। इस पर अजहर सदीक एडवोकेट आए और उन्होंने कहा कि इलेक्शन के पूरे प्रोसेस को चैलेंज कर रखा है, सिर्फ एक पर्टिकुलर मामले को नहीं चैलेंज किया, पूरे प्रोसेस को चैलेंज कर रखा है और पूरा इलेक्शन ही रिग हुआ था, इसको सेट असाइड किया जाए। शाहिद जमील साहब ने कहा कि अदालत के सामने ऐसा मामला नहीं है। अदालत के सामने मामला यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक फैसला है उसका इतलाक माजी से होना है। इस मौके पर जस्टिस सदाकत अली खान ने कहा कि अदालत आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेगी। अच्छा, पार्टी पोजीशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बाद क्या हो जाती है उसके ऊपर जरा डिस्कस करते हैं। लेकिन असद अब्बास भट्ट साहब, मैंने आपको बताया था कि सीनियर एडवोकेट जो है वो हमारे साथ मौजूद होंगे, तो असद अब्बास भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि इसके ऊपर अदालत आइन और कानून के मुताबिक क्या फैसला होगा। भट्ट साहब, क्या लग रहा है, फैसला किसके खिलाफ आ रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए, हम भी जिस तरह आप लोग मीडिया में हैं या जो जनरल पब्लिक है वो अपनी ऑब्जर्वेशन के ऊपर ही बात कर सकती है, क्योंकि कोर्ट में जब मामला सब जुडिस हो तो आप अपनी एक वर्डिक्ट को, ऑब्जर्वेशन को डिस्कस करेंगे, ये नहीं कर सकते कि आप फैसला क्या आएगा। लेकिन जैसे आपने तस्करा किया कि ऑब्जर्वेशन जो है वो यही है कि कोर्ट जो है वो री इलेक्शन की तरफ जाने का जो है वो अंदिया वो दे रही है, उनके ऑब्जर्वेशन से ये लग रहा है। और कानूनी रिक्वायरमेंट भी यही है कि अगर उनको लगता है कि जो जैसे आपको पता है कि कुछ लोग 25 के लगभग जो है वो डी-सीटेड हुए हैं, जिन्होंने वोट दिए थे, वो दूसरी थे गवर्नमेंट से, सॉरी पार्टी से लड़के आए थे इलेक्शन, उन्होंने वोट इनको कास्ट किया, नून लीग वालों को, उसके ऊपर वो इलेक्शन कमीशन ने उनको डी-सीट कर दिया। अब उनके वोट अगर निकाल दिए जाएँ क्योंकि उनके ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, तो ऑब्जर्वेशन ये है कि इनका आएगा, लेकिन जाहिर है वो अपने पत्ते भी चलाएंगे और उसके अंदर वो इस नून लीग के पास आपके ख्याल में क्या ऑप्शन है? अगर मिसाल लें कल के फैसला आ जाता है कि जनाब री इलेक्शन हो रहे हैं,
تو یہ اسی طرح سے الیکشن میں جانے دیں گے یا ان کے پاس کوئی ہے آپشن آپ کے خیال میں؟ دیکھیں ظاہر ہے وہ ایک منجی ہوئی پولیٹیکل پارٹی ہے, ایک ریالٹی ہے. ظاہر ہے پی ٹی آئی کی اپنی طاقت ہے, دوسری جو پارٹی ہے ان کی اپنی ایک اسٹرینتھ ہے, تو وہ بھی اپنے معاملات کو چلائیں گے. اور وہ بے شک اس کو میرا خیال ہے کہ اگر ان کی لیگل ٹیم ان کو سجیسٹ کرے تو ان کے پاس یہ ایک ریمیڈی ہے کہ اس معاملے کو وہ اگر ان کے خلاف آتا ہے تو اس کو چیلنج کریں سپریم کورٹ کے اندر, اور وہاں پہ ان کو تھوڑا ٹائم مل سکتا ہے. اور اگر ٹائم ملے تو ظاہر ہے وہ پولیٹیکل مینوورنگ کر کے اپنے لوگوں کو کنونس کر سکتے ہیں. جو نئے لوگ آتے ہیں وہ یا تو نون لیگ کی سیٹ کے اوپر جیت جائیں گے اور وہ آگے تو پھر ظاہر ہے ان کی گورنمنٹ آ سکتی ہے, لیکن فار دا ٹائم بینگ ان کی گورنمنٹ ظاہر ہے وہ ایک خطرے میں ہے. وہ بالکل. اچھا یہاں پر چونکہ جس طرح بٹ صاحب اشارہ کریں ناظرین, میں آپ کو بتاؤں ہوگا کیا. دیکھیں جو نظر آ رہا ہے, دیکھیں ہم فیصلہ تو نہیں کر سکتے, فیصلہ عدالت نے کرنا ہے. جو آبزرویشنز نظر آ رہی ہیں, جو ججز نے آبزرویشن دی ہیں, اس سے لگتا یہ ہے کہ کل فیصلہ جو ہے وہ ان کے خلاف آئے گا. نظر یہ آ رہا ہے, ہماری رائے یہ ہے ان ساری چیزوں کو دیکھ کے. اگر فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو یہاں پر ایک بڑی مزدار پوزیشن بن جاتی ہے نون لیگ کے لیے. اب یہ کیا کریں گے, 17 جولائی تک چونکہ ان کو ڈیلے کرنا ہے, تو یہ کورٹ میں یعنی کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ جا سکتے ہیں, اور سپریم کورٹ کے اندر جا کر یہ وہاں پر سٹے لے سکتے ہیں. اور پھر 17 جولائی کے بعد اگر ان کی چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر جناب والا اس میں کر یہ سکتے ہیں کہ اس میں اپنا جو ہے نا وہ سٹے لے کر اور نئے آنے والے بندوں کے ذریعے جو ہے نا یہ اپنی دوبارہ اس کے اوپر سندرا. ایسے ہی بٹ صاحب؟ جی بالکل ایسے ہی ہے, لیکن میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف کانسٹیٹیوشن آپ کو بتاؤں کہ یہ بہت ایک اچھی چیز ہوئی ہے کہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا کہ جس کے اندر انہوں نے 15 لوگوں کو ڈی سیٹ کیا آن دا بیسس کہ آپ نے جو ہے منحرف ہو کے ووٹ کسی دوسری پارٹی کو ڈالے. تو ابھی جو بھی لوگ آئیں گے اگر تو وہ بائی الیکشن کے اندر جیت جاتے ہیں نون لیگ والے, ان کی اسٹرینتھ ہوتی ہے تو پھر تو ظاہر ہے ووٹ, لیکن اگر پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ ہوتی ہے تو پھر وہ ووٹ نہیں ڈالیں گے. اچھا سرویز تو ویسے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جیتتے نظر نہیں آ رہے ہیں, لیکن آپ کو پتا ہے ٹیکٹک اور بھی بڑے ہوتے ہیں. یہ ایک روایت رہی ہے کہ جو لوگ پارٹی میں ہوتے ہیں پاور میں, ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ بائی الیکشن جیتتی ہے, تو ایک روایت رہی ہے. لیکن ظاہر ہے پی ٹی آئی والے اپنا زور لگائیں گے. لیکن یہ ایک بڑی اچھی بات ہوئی جو الیکشن کمیشن نے بھی کی اور سپریم کورٹ نے بھی, کہ کانسٹیٹیوشنل ایک ہسٹری ہماری ڈیولپ ہو گئی کہ اب لوگ منحرف ہوتے وقت سوچیں گے کہ جناب ہم ڈی سیٹ بھی ہو سکتے ہیں, اور ہم شاید اس کے بعد جو فیصلے ہیں اس کے اندر لوگ پرماننٹلی ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں. اچھا یہاں پر میں آپ کو بتاؤں, جیسے بٹ صاحب یہ بتا رہے ہیں, تو یہ پارٹی پوزیشن ناظرین کرام تھوڑی سی سمجھ لیں. پنجاب اسمبلی اس وقت ٹوٹل ممبر 344, 5 جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ناراض اراکین ہیں, کل ملا کے ان کے 164 ہیں. 5 میں سے جن کو 4 لوگ بتایا جا رہا ہے جن کو منانے کی کوشش کی ہے. شرک پوری صاحب جو ہے وہ انہوں نے جا کے مٹھائی کھا لی تھی. شرک پوری کے جو گلاب جامن ویسے بڑے مشہور ہیں, انہوں نے گلاب جامن جو ہے نا وہ کھلا دیے تھے وہاں پر. پی پی کے ساتھ رائے حق پارٹی 1 آزاد 4, یہ کل ملا کر 176 ہو جاتے ہیں. پی ٹی آئی 158 اور 10 168, اور 5 لوگ اگر ان کو مل جاتی ہیں وہ جو سیٹس ہیں تو وہ 173 ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں پر کچھ لوگ جو ہیں وہ پھر بھی ادھر ادھر سے جو ہے نا وہ گیم ڈال سکتے ہیں, جیسے کہ فیصل نیازی وہ ریزائن کر چکے ہیں. چودھری نثار کا ووٹ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو یہاں پر جو ہے وہ گیم ایک بڑا دلچسپ مرحلہ شروع ہو سکتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ نون لیگ جو ہے نا وہ یہاں تک جانے ہی نہیں دے گی. وہ پہلے ہی ان کے پاس بڑے طریقہ کار ہوتے ہیں اس کو جو ہے نا وہ مینیج کرنے کے. دیکھیں 2 چیزوں پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر معاملہ ان کا سپریم کورٹ کے اندر دیکھیں ان لیمنی بھی پٹیشنز فارغ ہو جاتی ہیں, اسٹے نہیں بھی ملتا, تو بہت ڈفرینٹ بٹ ہیں. اگر یہ ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے, پہلی تو بات یہ کہ نون لیگ کے خلاف اگر فیصلہ آتا ہے اس کو وہ سیل کرتے ہیں. پھر اگلی بات یہ ہے کہ اسٹے آرڈر گرانٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. موسٹ پرابلی یہ سوچا جائے گا کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل ایک بڑا کیس ہے تو کورٹ اس کو سننا چاہے گا. ان لمنی خارج ہونے کے چانسز کم ہیں. اگر اسٹے مل جاتا ہے اس کے بعد پھر آپ کے بائی الیکشن کے اوپر گیم رہ جاتی. اگر کورٹ یہ آرڈر کرتا ہے کہ جی آپ دوبارہ الیکشن کروائیں تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ جو لوگ زیادہ میجورٹی میں آئے ہیں, پی ٹی آئی کی 5 سیٹیں ہوں گی بھی کہ نہیں ہوں گی, کیونکہ آپ کی اسٹرینتھ اگر کم ہو رہی ہے تو اس کے اکارڈنگلی آپ کو کوٹا ملنا ہے جتنی اسٹرینتھ آپ کی. لیکن ابھی تو انہوں نے وہ کہہ دیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ ذرا ان کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کریں, دیکھتے ہیں وہ ذرا کب تک ہوتے ہیں. اچھا یہاں پر ناظرین کرام یہ ایک امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ ہو بھی جاتا ہے, مثال کے طور پر یہاں پر حمزہ شہباز صاحب پھر بھی کوئی کر کے چل جاتے ہیں, تو پھر اگر ضمنی الیکشن کے اندر یا بائی الیکشنز کے اندر تحریک انصاف کی سیٹیں کچھ زیادہ نکل آتی ہیں تو بھی جو ہے نا وہ دوبارہ سے یہ مطلب آپ یہ سمجھ لیجیے کہ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ حمزہ شہباز کی جو گورنمنٹ ہے وہ کچے دھاگے کے ساتھ بندی ہے, کسی بھی ٹائم جو ہے وہ جھول سکتی ہے. بٹ صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. بٹ صاحب آپ نے وقت دیا, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جی آپ. تو ناظرین کرام اس فی الوقت تو اتنا ہی. بڑی مزدار سٹوری ہے, جو ہی کچھ مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.